अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद गज़ा के अंदर जो मामलात हो रहे हैं और फ़लस्तीन के अंदर जो मामलात हो रहे हैं उनके ऊपर है। मैं एक अरसे से वीडियो बनाने का सोच रहा था, लेकिन आज एक मेरी चीज़ जहन में आई है, वो ये चीज़ है कि हम एक अरसे से सुन रहे हैं कि वहाँ पे जो है ना मामलात बहुत ख़राब हो चुके हैं, मुसलमानों का जो है वो वहाँ पे बहुत बुरा हाल है। तो हम लोग उस चीज़ को ना बड़ा लाइटली ले रहे थे। ठीक है, कुछ लोग मजम्मत कर रहे थे, कुछ लोग फेवर में बोल रहे थे, अपनी तरफ से जो बन पड़ रहा था वो किया जा रहे थे। लेकिन कल एक चीज़ मेरे जहन में आई है कि एक इंडिया ने हल्की सी एक धमकी लगाई है। ठीक है, पहलगाम में जो टेरर अटैक हुआ है उसके अगेंस्ट में जो भी जो इंडिया का जो है वो रिबटल उन्होंने किया, उसके अंदर जो भी उन्होंने एक हल्की सी धमकी लगाई है, तो आप देख लें कि पूरे मुल्क में एक भगदड़ मच चुकी है। हमारी जो है वो पाक फौज या जो भी हमारे जो अपर मैनेजमेंट में लोग बैठे हैं, जो हमारे हुक्मरान हैं, वो ये चीज़ पहले इस चीज़ को बॉदर नहीं कर रहे थे कि ये फ़लस्तीन का मामला है, ये जो है वो गज़ा का मामला है, वो लोग इस चीज़ को सॉर्ट आउट करें। तो हम उस चीज़ को इतना सीरियसली नहीं ले रहे थे। लेकिन कल एक इंडिया की एक हल्की सी धमकी के बाद हमें एटम बॉम्ब भी याद आ गया है, हमें जो है वो गौरी मिसाइल भी याद आ गया है, हमारा जो है वो एक एयरफोर्स का जो निज़ाम है और जो हमारे पास एक जो है जंगी सामान है, वो सारी चीज़ें अब जो है ना खुल के सामने आ चुकी हैं। तो वो वही हिसाब है कि जब तक हमारी ज़ात के ऊपर खुद नहीं ना गुजरती, तब तक जो है हम उस चीज़ को सीरियसली नहीं लेते। हमारे अंदर जो है वो एक दर्द दिल जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर होता है जब तक वो चीज़ हमारे ऊपर खुद से नहीं गुजरती। ये वही हाल है कि हदीस पाक का मफहूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफहूम बता रहा हूँ, कि कोई चीज़ भी गलत होते हुए देखो तो कोशिश करो कि उसको अपने हाथ से रोको। अगर हाथ से रोकने की इस्तिताअत नहीं है तो अपनी ज़ुबान से रोको। अगर ज़ुबान से रोकने की भी इस्तिताअत नहीं है तो एटलीस्ट उसको दिल में बुरा जानो, और ये ईमान का कमज़ोर तरीन दर्जा है। तो मेरे ख्याल से ये जो मामलात आज जो हम लोगों ने एक जो है वो इंडिया को जवाब देने के लिए ये जो जो चीज़ें हमने सामने लाई हैं, या जिन जिन भी हुक्मरानों के जो है वो मतलब बयानात खुलकर सामने आए हैं इंडिया को जो है वो मुंह तोड़ जवाब देने के लिए, यही अगर हम लोगों ने कुछ अर्सा पहले यही काम अगर फ़लस्तीन के लिए किया होता या गज़ा के लिए किया होता, तो आज वहाँ पर सिचुएशन कुछ और होती। ये अब हमारे मुल्क की जो है वो इज़्ज़त का सवाल आया है, या हमारे मुल्क के ऊपर जो है वो दुश्मनों ने जब अटैक करने की धमकी दी है, तो अब सारी चीज़ें खुलकर सामने आ गई हैं। पहले हम एक कमज़ोर मुल्क थे, पहले जो है वो हमें रास्ता नहीं पता था कि हम फ़लस्तीन में जाकर किस तरह से जिहाद करें। अब जो है चूँकि इंडिया का जो हमारे ऊपर एक धमकी लगाना, हमारे मुल्क के ऊपर, हमारी ज़ात के ऊपर जो है वो अटैक है, तो अब हर चीज़ खुल के सामने आ गई है। हर बंदा कह रहा है कि जी हम इंडिया को ऐसा कर देंगे, हम इंडिया को वैसा कर देंगे। सारी सोशल मीडिया की लिस्ट जो है वो भरी पड़ी है कि जी हम घबराने वाले नहीं हैं, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे। ये सारी चीज़ें उस वक्त कहाँ थी जब गज़ा के ऊपर ये मामलात हो रहे थे? वो भी तो हमारे मुसलमान भाई हैं। हमने उनके लिए क्या किया है? तो ये सिर्फ मेरा जो है ये वीडियो बनाने का मकसद ये लोगों को बताना है कि जो दर्द दिल हमारा अपनी ज़ात के लिए है, वही दर्द दिल हमारा गज़ा के लिए भी, और गज़ा के अंदर रहने वाले मुसलमानों के लिए भी होना चाहिए। ठीक है, मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब हालात ख़राब हो गए थे तो अल्लाह ताला ने फरमाया था कि आप हिजरत कर जाएं, मदीने की तरफ चले जाएं। तो ठीक है, वो एक मामला अलहदा है कि फ़लस्तीनियों को इस वक्त क्या करना चाहिए, उनको माइग्रेट करना चाहिए दूसरे मुसलमान कंट्रीज़ के अंदर। लेकिन बहसीयत मुसलमान या बहसीयत पाकिस्तानी हमारा क्या फ़र्ज़ बनता है कि हम जो है वो अपने तौर पे तो कुछ करें, कल को जाके अल्लाह को जवाब देने के काबिल तो हों कि आज या अल्लाह हमने ये काम जो है वो किया था ताकि जो है मुसलमानों के हालात बेहतर हो सके। तो उसमें ये चीज़ों का बॉयकॉट कर देना कि जी KFC बॉयकॉट कर दो, मैकडोनल्ड्स बॉयकॉट कर दो, क्योंकि वो अमेरिका के है, वो इसराइल का है, उनको फंडिंग जा रही है, हमारे वहाँ पे जाके शॉपिंग करने से ये जो है वो उनको असला बनाने के लिए पैसा मिलता है। तो ये चीज़ें भी अपनी इस तरफ हैं, लेकिन जब आप ये मामलात करने लगे तो एटलीस्ट उसका अल्टरनेट देखा करें कि वो मैंने बजाते खुद KFC के अंदर गूंगे बहरे जो है वो लोगों को भी काम करते हुए देखा है। तो आप मुझे ये बताएं कि आज जब आप ये KFC का बॉयकॉट करने लगे हैं या मैकडोनल्ड्स का बॉयकॉट करने लगे हैं, तो वहाँ पर मौजूदा जो लोग अपने बीवी बच्चों का रिस्क कमा रहे हैं, उनके अल्टरनेट आपने क्या सोचा है? आप ठीक है ये चीज़ें बॉयकॉट करें, मैं इस चीज़ से इनकार नहीं कर रहा कि ये बॉयकॉट नहीं करना चाहिए, लेकिन आप एटलीस्ट जो वहाँ पर लोग मुसलमान जो वहाँ काम कर रहे हैं, अपने बीवी बच्चों का रिस्क कमा रहे हैं, उनके लिए आपने क्या सोचा है? कुछ मुसलमान जो गज़ा के अंदर जो है वो एक बदतरीन जंग की हालत के अंदर है और वहाँ पर उन पर जुल्म हो रहा है, उनके हालात बेहतर करने के लिए हम जो पाकिस्तान में रह रहे मुसलमान हैं उनके साथ ऐसे मामलात करें कि उनको हम बेरोज़गार कर दें, ताकि वहाँ पर जो मामलात हो रहे हैं यहाँ पर भी होना शुरू हो जाएं। और एक मुसलमान की मदद करने के लिए एक दूसरे मुसलमान को मुश्किल में डालना, ये तो इस्लाम हमें नहीं सिखाता। मैं ये नहीं कह रहा, आप ये देखें कि ठीक है उनके जो मालिक हैं, जो KFC मैकडोनल्ड्स के मालिक हैं, वो पाकिस्तानी होंगे, लेकिन एटलीस्ट जो रॉयल्टी जा रही है
امریکہ کو یا اسرائیل کو، آپ اس کے اگینسٹ میں آ کے یہ کہتے ہیں کہ جی یہ رویلٹی ہمیں وہاں پر جو ہے پہنچ رہی ہے، اسے وہ جنگ کا سامان بنا رہے ہیں تو ہمیں ان کو بائیکاٹ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے کریں، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں، لیکن جو وہ لوگ وہاں پر کام کر رہے ہیں ان کے لیے ایٹ لیسٹ الٹرنیٹ پرووائڈ کریں کہ وہ اگر وہاں سے نوکری سے برخاست ہوتے ہیں تو وہ بے روزگار نہ رہیں، ان کے گھر کا چولہا ایٹ لیسٹ جلتا رہے۔ کچھ اس طرح کے معاملات بھی جو ہے وہ حکومت کو کرنے چاہیے، اور بذات خود ایک پاکستان کا شہری ہونے کے، ایک مسلمان ہونے کے، ہمیں بھی اپنے طور پر کچھ ایسے معاملات کرنے چاہیے کہ جو ہے وہاں پر بھی معاملات ٹھیک رہیں، اور ہم لوگ جو ان کی ہیلپ کرنے کے لیے یہاں کے مسلمانوں کو مشکل میں مت ڈالیں، ان کے لیے بھی ہمیں جو ہے وہ کچھ کرنا چاہیے۔ اور دوسری رہی بات ایک صرف KFC یا میک ڈونلڈ کو بائیکاٹ کر دینے سے جو ہے یہ چیزیں سارٹ آؤٹ نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے اگر میں ایک آپ کو ایگزامپل دوں کہ ایک KFC سے بالفرض ایک مہینے کی رائلٹی جو ہے وہ جا رہی ہے 1 کروڑ روپے، تو ایک جو سوشل میڈیا کی اپلیکیشنز جو اسرائیل کی بنائی ہوئی ہیں، جو امریکہ کی بنائی ہوئی ہیں، جو ہم استعمال کر رہے ہیں، جن کے ذریعے سے میں بھی یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، یہ ان کی جو ایک منتھ کی ارننگ جو ہے وہ KFC میک ڈونلڈ کے رائلٹی کے پورے 1 سال کے برابر ہے۔ صرف KFC یا میک ڈونلڈز کو بائیکاٹ کر کے وہاں کے لوگوں کو، امپلائز کو بے روزگار کر دینا، یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جو انسان KFC یا میک ڈونلڈز نہیں کھاتا یا پیپسی یا کولا وغیرہ نہیں پیتا، کوئی سافٹ ڈرنک وغیرہ نہیں کرتا، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بالکل ان کا بائیکاٹ کریں، اور جب ہم انہیں یہ کہتے ہیں کہ جی اگر آپ ان چیزوں کا بائیکاٹ کر رہے ہیں تو آپ ان سوشل میڈیا ایپس کا بھی بائیکاٹ کریں، آپ ان کی بنائی ہوئی ہر چیز کا بائیکاٹ کریں جس کے اندر ان کی جو بنائی ہوئی گاڑیاں آپ استعمال کرتے ہیں یا جو ان کے بنائے ہوئے موبائل آپ استعمال کرتے ہیں، ان چیزوں کا بھی بائیکاٹ کریں، تو تب وہ آگے سے ہمیں یہی سننے کو ملتا ہے کہ جی یہ ہمارا روزگار ہے، ہمارا ان سے گھر چلتا ہے، اگر ہم ان چیزوں کا بائیکاٹ کر دیں تو ہم پھر کہاں جائیں گے، کیا استعمال کریں گے، ہمارے پاس ان چیزوں کے الٹرنیٹیو موجود نہیں ہیں۔ تو یہ صرف جو ہے ہر ایک انسان اپنی ذات کی خاطر، اپنے مفاد کی خاطر جو چیز اس کے لیے آسان ہے اس کو جو ہے وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے اس کو بائیکاٹ کر دینے کے لیے تیار ہیں، اور وہاں کے لوگوں کو بے روزگار کر دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن اپنی ذات کے لیے جو ہے وہ قربانی دینے کے لیے وہ اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو جہاں ہم لوگ ان چیزوں کو بائیکاٹ کر رہے ہیں، ہمیں ان چیزوں کو بھی بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ ایک پیپسی یا ایک کوکا کولا کے بائیکاٹ کر دینے سے فرق نہیں پڑے گا، اس کے جو ہے وہ رائلٹی ختم ہونے سے وہاں پر معاملات جو ہے وہ سارٹ آؤٹ نہیں ہوں گے۔ ہمیں بڑی جو بگ فش ہے ان کو جو ہے کنٹرول کرنا چاہیے، ان کے جو ہے وہ معاملات کنٹرول کرنے چاہیے تاکہ وہاں پر جو ہے وہ حالات بہتر ہو سکے۔ تو جو اس چیز کا حل ہے، جو جہاد کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، جو فتویٰ آ چکے ہیں کہ جہاد ہم پہ فرض ہو چکا ہے، تو میں حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمیں جو ہے اس چیز کی ریسورسز پرووائڈ کیے جائیں، یا مطلب ہمیں کوئی ایٹ لیسٹ ایک وے آؤٹ نکال کر دے دیں کہ جی اگر ایسا ہم لوگ کر سکیں تو ہم وہاں پر جا کر ان مسلمانوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ لیکن جو ان سب صورتحال سے نمٹنے کے لیے جو سب سے بہتر حل میری ایک کم عقل نے یہ چیز سوچی ہے وہ یہی ہے کہ ان کو وہاں سے ہجرت کر لینی چاہیے، کیونکہ بالفرض اگر آپ یہاں سے ڈونیشن کی صورتوں میں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو ڈونیشن کی فیکٹریز یہاں پر جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ جی ہمیں آپ چندہ دیں، ہم وہاں پر موجودہ وہاں کے مسلمانوں کی مدد کریں گے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب فراڈ ہے، لیکن 99% جو ہے وہ آپ کا پیسہ وہاں تک نہیں پہنچ رہا۔ اگر وہ وہاں پر پہنچ بھی رہا ہے تو جو ہے وہ ان کی ہیلپ نہیں کر پا رہا، کیونکہ ان کے اندر وہاں پہ معاملات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ اب وہاں پر ان مسلمانوں کا سروائیول جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو میرے خیال سے بہتر یہ ہے کہ وہ وہاں سے مائگریٹ کر کے جو ہے وہ کسی دوسرے ادر کنٹریز، مسلم کنٹریز کے اندر جو ہے وہ شفٹ ہو جائیں، اور پاکستان سے بھی جو ہے حکمرانوں سے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ ان کے وہاں کا بندوبست جو ہے وہ یہاں پر کیا جائے۔ ہمارا کل کو جا کر اللہ سے جو ہے وہ اللہ کے سامنے ہم شرمندہ نہ ہوں کہ یا اللہ ہم جو ہے وہ اپنے مسلمان بھائی ہم کٹتے دیکھتے رہے لیکن جو ہے وہ ہم ان کی مدد نہ کر سکے۔ تو مدد کرنے کا یہ نہیں ہے کہ گھر بیٹھے آپ نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا کہ میں آج سے کوکا کولا نہیں پیوں گا یا آج سے جو ہے میں KFC میک ڈونلڈز نہیں کھاؤں گا، تو خالی یہ کچھ کرنے سے ہماری بچت نہیں ہونے والی ہے۔ ہمیں جو ہے وہ اپنی حد سے، اپنی اوقات سے بڑھ کر کچھ کرنا پڑے گا۔ تو آخر میں بس یہی اپیل کروں گا کہ جو ہے وہ ایک صورتحال اس طرح کی پیدا کی جائے کہ ایک جہاد کی طرف جو ہے وہ ہمارا راستہ ہموار ہو سکے، وہاں کے لوگوں کو جو ہے وہ ایک سیف سائڈ کے اوپر جو ہے وہ مائگریٹ کیا جائے، شفٹ کیا جائے، اور ان کے جو ہے وہ معاملات کو بہتر بنایا جا سکے، اور جو لوگ یہاں پر بائیکاٹ کرنے کی وجہ سے بے روزگار ہو چکے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ اچھا روزگار جو ہے وہ بنایا جا سکے۔ اللہ ہم سب مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔